कम शबे जुमा उनके लिए कोई ना कोई खैर तैयार रखे ताकि वो आके आपको दुआ देते हुए। और अब मैं रब्ते मसाद की तरफ चला कि एक वाक़या इमाम हुसैन का, कि इमाम हुसैन के अल्लाह सबको ज़ियारत नसीब फरमाए। हरम में एक जरी है, बाउंड्री वाले उसके अंदर जरी है जिनका नाम है मुजाब मुस्फी सादाती। इनको इमाम के हरम के अंदर करीब में दफन किया गया है। इमाम मुर्शिद आज़म अलैहिस्सलाम का दौर बोले तो 7 इमाम का दौर, 3 इमाम से काफी अरसे के बाद आए इमाम हुसैन के। क्यों मिला उनको वो? उनकी बड़ी अजमत है। उन्हें मुजाब इसलिए मशहूर किया गया कि उनका जवाब मिलता था। भाई मासूम तो सबके सलाम का जवाब देते हैं, लेकिन जिसके जवाब जाहिर होता है उसकी अजमत ज्यादा होती है। एक सलवात पढ़े और थोड़ी सी 2-3 मिनट के मसाब रहेंगे बस। जब मुजाब पहुंचे हैं एक और सलवात हजरत मुजाब जब पहुंचे एक बार जलील के पास, तो उनका उसूल था कि आंगन में ठहर के रोजे के सामने आंगन में जाके बैठे, वहीं से खड़े रह के एक सलाम करते, बाबा जल्लू सलाम अलैका अबा अब्दुल्लाह। क्या करते थे? मौला का चाहने वाला इमामजादे थे, इमाम मुर्शिद आज़म की औलाद में थे, बेटे नहीं थे इमाम मुर्शिद आज़म, उनकी औलाद में थे। इमामजादे कहलाएंगे, सादा सैयद थे, बड़ा रुतबा था। तो आलिम दीन ने देखा कि इमाम हुसैन जरी से बाहर आके उन्हें जवाब दे। सबने नहीं देखा ये मंजर, क्योंकि ये इमाम के इख्तियार में होता है, किसे नजर आए किसे नजर ना आए। ये मार्फत की बातें समझ में आ जाती है, मोमिन रखते हैं मार्फत। तो उन्होंने आके मुजाब के हाथ चूमे और कहा कि खुशा नसीब कि मौला ने तुम्हें जवाब दिया। तो कहा कि ये तुम पहली बार देख रहे हो, मैं जब सलाम करता हूँ मौला ऐसे। देखिए माँ बाप इस्तेताअतों को समझते हैं, ऐसा नहीं है किसी के माँ बाप बेटे से कोई मुल्क मांग ले, मालूम है हमारा बेटा की सलाहियत क्या है, क्या दे सकता है। तो शराफत नफ्स का तकाजा ये है कि जिसने तुम पर एहसान किया है उसे फरामोश मत करो, उसे उसी अंदाज में लौटाओ। यही कुरान कह रहा है, हल जज़ाउल एहसान इल्लल एहसान। जिसने तुमसे अच्छा सुलूक किया तुम उससे अच्छा सुलूक करो। कभी देखा उस बच्चे को जो ये भी नहीं कर सकता कि मैं गंदा होगा मुझे गंदगी से पाक किया जाए, लेकिन माँ उसकी बेचैनी को देख के समझ जाती कि अब इसका डायपर बदलना है, कपड़े बदलना है। ये बोलने के लायक नहीं है, लेकिन माँ समझ रही है। तो उस माँ को कभी किसी चीज की जरूरत पड़े तो ये कहना ना पड़े बेटे को कि बेटा मेरे लिए फलानी सामान ला दे, फलानी चीज ला दे। अब आपकी शराफत का तकाजा ये है कि अपने बचपन को याद करके माँ का एहसान का जवाब दें, वो भी शुक्रिया के साथ, और फिर भी आप उसके बराबर नहीं हो पाएंगे। हम तो फरमाते हैं एहसान करने में जिसने पहल की एहसान उसका बड़ा है, आप तो चुका रहे हैं। खर्च तो उसने उस वक्त दिया जब आप मांगने के भी लायक नहीं थे। अब अगर आप उसके साथ कुछ उसने शुरू कर रहे हैं, माँ के साथ उसे ज़ियारतों को भिजा दिया या उसे हज करवा दिया उसकी या उसकी किसी औलाद के लिए उसे खुश करने के लिए कुछ कर दिया, तो आपने कुछ नहीं किया। एक शख्स ने वालिदैन को तराजू में बिठा के हज करवाया, उसके बाद मासूम से पूछा क्या मैंने अपने बाप का कुछ हक अदा किया? तो इमाम ने फरमाया कि तेरी बतन मादर में रहने के वक्त जब एक दर्द की लहर उठी थी तेरे माँ के बतन में, तो उसका हक अदा नहीं कर सका। एक लहर का जिसने 9 महीने रखा, तो सोचिए कितनी लहरों से गुजरी, वो दर्द की कितनी कर्ब की लहरों से गुजरी, सिर्फ इस उम्मीद में कि कल ये बच्चा मेरे लिए मेरी हिम्मत का होगा, मेरे लिए मेरा सहारा होगा। अगर वो मुंह मोड़ ले, तो मुजाब का कौन सा अमल इमाम को इतना पसंद आया जो इमाम जरी से निकल के जवाब देते? उन्होंने पूछा, खुद मुजाब से पूछा, वालिद जिन्होंने इस वाक़े को लिखा। तो उन्होंने कहा कि मुजाब का यह आलम था कि शबे जुम्मा करीब के रहने वाले थे, करबला से कुछ फासले पे, तो खास तौर पे मसाफत तय करके, ये गाड़ियों का जमाना नहीं था, पैदल या गधे या खच्चर या ऊँट पे लोग सफर करते थे, उस जमाने की वाक़या है। तो वो आते थे, बहरहाल शबे जुम्मा आ रही है तो दिन से निकलना पड़ता था, तो मगरिब के करीब पहुंचते थे, काफी मसाफत तय करके। तो ये अपना सामान तैयार कर रहे हैं, निकल रहे हैं, तो इनके वालिद ने कहा कि बेटा ऐसे मालूम होता है कि मेरी जिंदगी खत्म हुआ चाहिए, अगर तू जरी की ज़ियारत करा दे तो तेरा मशकूर होऊंगा। कहा ठीक है बाबा, आप तैयार हो, मैं आपको साथ लेके चलूंगा। तो
تو یہ مجاب اس قدر غریب آدمی تھا کہ اس کے پاس سواری بھی نہیں تھی. اس نے کہا کہ بابا کو کھاندے پہ بٹھاؤں گا اور لے کے چلے جاؤں. آپ ضعیف ہے, نہیں چل سکتا. تو ماں نے کہا کہ بیٹا میں کیوں محروم رہ جاؤں. اس نے کہا کہ آپ کیوں نہیں تھی محروم, جب تک کہ آپ کا بیٹا ہے آپ محروم ہونے کی کیا ضرورت ہے, کیا کروں. تو بولے آپ بھی تیار ہو جائیں گے. اب اس نے بنائی ترازو, کہ اس دور کے لوگوں میں تھی طاقت, وہ لوگ بناتے تھے کہ ترازو ایسی بنائی کہ ایک پلڑے میں باپ کو بٹھایا, ایک میں ماں کو بٹھایا اور کھاندے پہ رکھا اسے اور لے کے چلے. جب وہ اس انداز میں داخل ہوئے حرم میں تو مجاب نے دیکھا کہ امام زری سے نکل جائے, اور جب انہوں نے سلام کیا تو ان کو جواب دیا تو پتا چلا کہ امام حسین کو, سارے مومنین کے دلوں میں حسین رہتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے, سب سے زیادہ جو بات پسند ہے وہ ہے والدین کی خدمت. کیا کہنا. حسین ہر ایک کے سلام کا جواب دیتے ہیں, لیکن اس کے سلام کا جواب خصوصی پوری دنیا تک بتا کے دیا ظاہر ہو کے کہ جس نے ماں باپ کی خدمت کی. ماں باپ کی خدمت کرنے کے لیے اس سے بہتر دلیل اور کیا چاہیے کہ کتنی عظمت ہے ماں باپ. پانی کے بازو سے گزر رہا تھا, ایک پانی کا ذخیرہ تھا, اس کے بازو سے گزر رہا تھا. تو پانی ایک ٹلو ذخیرے میں سے لیا اور خوشی کی طرف ڈال کے کہا کہ اس کا ثواب میرے باپ کو. کیا کہنا. سبحان اللہ. پانی اٹھا کے ذخیرے آپ سے باہر ڈالا, جیسے ہی ڈالا وہ اس مقام پہ گرا جہاں ایک مچھلی پانی سے باہر آ کے تڑپ رہی تھی. جیسے اس پہ پانی پڑا اس نے اپنی قوت کو سمیٹا اور واپس پانی میں گر جائے. اچھل کے ایسا ہوتا ہے نا. جب مچھلی پانی میں گری تو اس نے کہا کہ جس کرب سے اس نے مجھے بچایا ہے اس کی دعا کو تو ایسے قبول کر لیا. وہاں اس کے باپ پہ سے سارا عذاب اللہ نے ہٹا دیا. کیا کہنا. سبحان اللہ. سمجھ رہے ہیں. اور ہمارے پاس ثواب کا سب سے بہترین ذریعہ ہے سلوات. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. ایک سلوات کے معنی اور یہیں سے میں اپنے ذکر کو سمیٹ لوں کہ اگر پڑھتا جاؤں تو رات بھر بھی کافی نہیں, لیکن حق یہ ہے کہ مومن کے لیے کچھ تو پہنچے سارے طور پر. تو سلوات کی فضیلت کے بارے میں سورہ بقرہ کی تفسیر لکھتے ہوئے مقبول احمد صاحب نے اپنے قرآن کی تفسیر میں یہ بات کرتے ہیں کہ بنی اسرائیل جو تھے یہ محمد علیہ محمد پر درود پڑھتے تھے اور اللہ ان کے درود کے سلسلے میں ان کو دنیاوی کامیابیاں. تو ایک بار موسیٰ کے دور میں ایسا ہوا کہ ایک شخص کو کسی نے قتل کر دیا, اب قاتل تک پہنچنا تھا. تو سورہ بقرہ میں پورے واقعے کا ذکر, میں پورا واقعہ نہیں صرف اس کا رزلٹ بتا رہا ہوں. تو وہ بقرہ ایک گائے کا بچڑا خریدا گیا, اس کو ذبح کر کے وہ گوشت میت پہ رکھا گیا تو اس نے اپنے قاتل کی نشاندہی کی. پورا واقعہ ہے. لیکن وہ جب بکرا خریدنے کی باری ہے, یعنی بقر گائے کا بچڑا تھا جس کو خریدنے کی باری ہے, تو وہ 10 سے گفتگو شروع ہوئی تھی. 10 درہم اس نے کہا تھا, انہوں نے کہا ہاں, تو وہ بڑھاتا گیا یہاں تک کہ آخر میں کتنے میں بیچا اس نے وہ بچڑا. موسیٰ ضامن میں کہ اس کی کھال بھر کے سونا عطا کیا گیا. بچڑا کاٹنے کا جو اس کی کھال ہوتی ہے اس میں بھر کے سونا عطا کیا گیا, اور اتنا یہودیوں نے اسے سونا دیا. جب یہودیوں نے سونا دیا اور وہ خوش ہو کے پلٹا تو یہ ٹور پہ جا کے اللہ سے گفتگو کرتے تھے. تو یہ بات جب مرثے کا آغاز کیا تو لکھا کہ انسان کے لیے موت ہے غم بے وطنی. آج اتنی سہولتیں موجود ہیں کہ ہم اپنے گھر والوں کو بیٹھ کے دیکھ سکتے ہیں, لیکن غربت ہے. اس کے باوجود بے وطنی ہے کہ بھائی وہاں گزر گیا دنیا سے, بھائی یہاں پہ کیا کرتا تصویر دیکھ. غربت تو غربت ہے. تو مسلم کی غربت یہ تھی کہ کوئی چاہنے والا نہیں تھا. یتیمان مسلم کی بھی وہی مصیبت تھی کہ کمسن شہزادوں کا کوئی چاہنے والا نہیں تھا, سب خون کے پیاسے تھے. مقاتل کہتے ہیں کہ ان بچوں کو پکڑ کے زندان میں ڈال دیا گیا. 1 سال تک یہ بچے قید میں رہے ہیں, اور عجیب اتفاق یہ ہے کہ ایک زندان میں یہ لوگ رہے, دوسرے زندان میں اہل بیت رہے, اور واپس شام گئے اور واپس مدینہ چلے گئے. لیکن یہ بچے کوفے میں قید رہے. 1 سال کے بعد بچوں نے کہا کہ کیوں نہ ہم اپنا تعارف کروائیں کہ ہم کون ہیں, بتائیں, شاید اسے رحم آ جائے. تو چنانچہ زندان بان سے گفتگو کی, کہا کہ بھئی تم مسلمان ہے کیا؟ اس نے کہا کہ ہاں میں کلمہ پڑھتا ہوں, نماز پڑھتا ہوں. تو کہا کیا تو آل رسول کو جانتا ہے؟ تو کہا کہ ان کی محبت تو واجب ہے. تو کہا ایک طرف تو ہماری محبت کو واجب جانتا ہے, دوسری طرف ہمارے ساتھ یہ سلوک ہے کہ 1 گلاس گرم پانی اور 1 سوکھی روٹی 2 بچوں کے درمیان دی جاتی ہے.
इस तरह 1 साल गुजारा है बच्चों ने कि 1 गरम गिलास पानी, अल्लाह अकबर। गुजा आप पानी का जो था उस दौर में मिट्टी के गुजे होते थे, और एक सूखी हुई रोटी बासी रोटी दी जाती थी ताकि खाने में भी तकलीफ। अल्लाह अकबर। तो उसने कहा कि मुझे मालूम नहीं। तो कहा कि हम मुस्लिम को खिल के बैठे। उसने कहा कि देखिए मैं आपके कदमों पे चढ़ के माफी चाहता हूँ, माफी चाहता हूँ, मुझे माफ कर दीजिए। मैं रात में आके दरवाजा खोल लूंगा, आप लोग निकल के चले जाएंगे। मुस्लिम नाचक तय ये पाया जैसे ही रात हुई उसने आके दरवाजा खोला और कहा कि अब चले जाइए। तो जो बच्चे कभी घर के बाहर नहीं निकले बगैर बाप के उंगली थामे, वो घर तक कैसे जाते? तारीख कहती कि रात भर बच्चे तेजी से चलते रहे कि किसी तरह कूफे के बाहर निकल जाए। लेकिन जब सुबह हुई तो देखा कि कूफे की गलियां खरीब हैं, कुछ दूर जा नहीं सके। तो खौफ हुआ कि क्या करें। तो एक झाड़ पे चढ़ गए कि जब रात होगी तो उतर के जाएंगे, दिन में तो लोग पकड़ लेंगे। लेकिन मौत ने आंखें देखा कि एक मोमिना वहाँ पानी लेने आती थी। बस किताबों में कुछ कनीज आके पानी लेती थी। उसने देखा कि पानी में दो चांद नजर आ रहे जो सहमे हुए हैं। जाके अपनी मलिका से कहा, तो वो खुद आई और कहा कि चलो मेरे घर में मानो। चंद घूंट पानी पिया और बच्चे नमाज़ पढ़े। एक मरहूम को एक करने वाले, जैसे कि नमाज वहशत खबर, किसी का इंतकाल हो गया। अब एक आजकल तो जिसका इंतकाल हुआ तिला मिल जा रही है, और जिनको होती है तौफीक वो लोग पढ़ भी देते हैं नमाज वहशत खबर। तो जो पढ़ते हैं उनको क्या फायदा है मालूम? मरहूम को तो वहशत खबर दूर होगी, इनके लिए भी नहीं होगी। अब अगर ये मर जाए जो वहशत खबर की नमाज पढ़ते थे दूसरों की, और इनकी कोई नमाज ही ना पढ़े, तो भी ये मुतमईन है। क्यों? कि इन्होंने जिंदगी में भिजा दी है वहशत की जगह अपनी नमाज। खबर की वहशत दूर करने के लिए जिंदगी में इन्होंने वो नेकियां जो खबर की वहशत को दूर करती है, नमाज की शक्ल में मिलती है, वो भिजा दी है। तो दूसरों की नमाज वहशत इसलिए पढ़ो कि तुम अपनी वहशत खबर से महफूज रहो। एक तो मोहब्बत का तकाजा है कि एक बिरादर है, मोमिन है, एक भाई है जो गुजर गया है, तो उसका हक बनता है कि हम उसके लिए खैर करें। कभी वो हमारी तरफ देख के मुस्कुराया था, मौलाना को देख के खुश हुआ था। एक बार एक शख्स ने मुझे शर्मिंदा किया एक जुमले से। एक आ रहा था दूर से, देख के दूर से मुस्कुराया, तो मैं घबराया कि शख्स कुछ भी कह देगा। सामने कफिल ठहरा हुआ था, कपड़े की दुकान पे था उन दिनों। तो उसने बहुत शर्मिंदा किया। मैं आगे बढ़ गया, तो उसने कहा या अली मदद, मैंने भी कहा या अली मदद। तो उसका कहा सलाम वालेकुम, मैंने कहा वालेकुम सलाम। तो कहा मौलाना आपको देख के बड़ी खुशी हुई, कोई खास बात है? उसने कहा कि आपने तो हदीस सुन रखी है, आपसे हमने सुनी है कि मोमिन को देख के खुश होना चाहिए। तो हम आपको देख के खुश हो रहे हैं, सब तो मैं हो गया शर्मिंदा। फिर उसके बाद उसने और शर्मिंदा किया, कहा कि मौलाना आपको देख के कुछ खुशी ज्यादा। ये जो उसने जुमला कहा ना, अल्लाह का लाख लाख एहसान है, मैं बहुत शर्मिंदा हुआ उसका। क्या अल्लाह का लाख लाख एहसान है कि लोगों के पास ये एहसास तो ये जो एहसान है उसका मुझ पर, क्या मैं अदा कर सकूंगा? उसने जो एक जुमले के जरिए जो मेरे दिलजोई की, जो मेरी इज्जत अफजाई की, मैं अपनी मिसाल इसलिए पेश किया कि ताकि दुनिया को समझा सकूं अपनी बात। उसी तरह से ये जरूरी नहीं है कि कोई दुनिया से जाने वाला तुमको 4 रुपए दे के जाए। कभी वो अगर मुस्कुरा के तुमसे मिला था, जो तुम्हारी दिलजोई की थी, क्या तुम उसका अदा कर सकते हो? क्या कहते? इसीलिए खैर करो मरहूमीन के लिए। तो कम से कम क्या है कि जब हम फातिहा पढ़ते हैं तो साथ में जुमला मोमिनीन कह देते हैं। उसमें वो लोगों का को जहन में लेके आ लो जो आपके साथ खैर किए, उनको भी वो सवाब वैसे ही मिलेगा। सवाब की मिसाल ऐसी जैसे कि एक फातिहा पढ़ी, एक मरहूम का नाम लिया, उसको 100 पहुंचा। आपने 10 मरहूमीन के नाम लिए, 10 को पहुंचा। 100 के नाम लिए, 100 को पहुंचा। 1000 के नाम अगर ले सकते हैं आप लोग, 1000 मोमिन तक पहुंचे और सबको उतना ही सवाब पहुंचेगा। ये अल्लाह का करम है, सुभान अल्लाह। ये अल्लाह जैसे कि दुआ के लिए हुक्म है कि 40 मोमिन मिलकर जब दुआ करें तो अल्लाह उसे रद्द नहीं करता। तो उसको उलमा ने कई तरह से बयान किया, कहा कि 40 का अदद अल्लाह को पसंद है, इसीलिए अगर 20 मोमिन 2 मरतबा आमीन कह दें किसी की दुआ के साथ तो भी वही असर रखेगी। 2 मोमिन 20 मरतबा कहें तो भी वही असर है। 1 मोमिन 40 मरतबा खड़े रह के कहे तो भी अल्लाह, क्योंकि वो अदद अल्लाह को पसंद है। 40 दिन में हजरत हर नबी को उसने नबूवत की बेइज्जत का ऐलान करने का हुक्म, हजरत मूसा को, हजरत इब्राहिम को, सरकार रिसालत को, सबको जो बेइज्जत की उम्र बताई गई कई अंबिया की वजह कि जब वो 40 साल की उम्र को पहुंचे तो क्या अब ऐलान न हुआ। नबी तो उस वक्त भी थे जब आदम आबुगिल में थे,
ہم اس کے قائل ہیں، لیکن اعلان کرو دنیا کو بتانے کے لیے جو روک کے رکھا تھا وہ یہ تھا۔ تو اس عدد میں اللہ نے یہ کمال رکھا کہ اگر کوئی 40 مومنین مل کے کسی کے لیے کوئی مرنے پہ کہہ جائیں کہ اللہ اس کی مغفرت کر دے، تو اللہ کہتا ہے کہ پھر میں اسے معاف نہ کروں، یہ میری رحمت کیا ہے۔ اسی لیے ہم مومنین کو جمع کرتے ہیں، کیا کسی یتیم کی دلجوئی کرنا، اس کے سر پہ ہاتھ پھیرنا، اس کے ساتھ اس کی نیکی کا حساب نہیں کر سکتے، اتنی زیادہ نہیں کیا۔ لیکن آج اب یہ دور آ گیا ہے کہ لوگ اس حدیث سے منحرف ہو جا رہے ہیں۔ اب اس حدیث کو لوگ عمل نہیں کر رہے ہیں، کیوں؟ اپنی جانکاری۔ اب کوئی یتیم بچے کو میں نے حیدرآباد میں سنا ہے، میں گیا نہیں حیدرآباد، تو میں یہاں ہوں، بات ہو رہی ہے وہاں مومنین کی، تو لوگ پرسات فاصلے سے دے رہے ہیں۔ 10 کتنے دن جیو گے؟ کیا کرو گے زندگی کا بچے ہوئے دنوں کا لے کے؟ کیا کرو گے کیا اس بچی ہوئی زندگی کا لے کے؟ اگر تم میں وہ نیکی نہیں مل سکی جس کا حکم ملا ہے، کسی تم یتیم کی دل جوئی نہیں کر سکے۔ دیکھیے سب سے بڑا ثواب رکھا ہے یتیم کی دل جوئی کے لیے۔ اب پردیس میں ایک بچے کو اطلاع ملی کہ اس کا باپ دنیا سے اتنا تو ہوا کہ 50-25 آدمی جمع ہوئے غصہ دینے کے لیے آئے کہ بھائی تیرے باپ کا سایہ گزر گیا، اللہ تجھے صبر دے، اس کے لیے صبر کی دعا کرنے کے لیے جمع ہو گئے۔ ایک بھائی سے محروم ہو گیا تو کہا کہ بھائی تو بھائی سے محروم ہو گیا، اللہ جو ہے تجھے صبر کر تاکہ تجھے ان کو درجات عطا فرمائے، تجھے صبر کا صلہ ملے۔ اور یہی ہوتا ہے، دنیا کی رسم یہی ہے، لیکن اہل بیت کے گھرانے کے ساتھ ایسا نہیں ہوا۔ کسی نے عباس کا پرسہ نہیں دیا بلکہ مرخاطر لکھتے ہیں کہ آدھا ہنستے تھے حسین کو روتا ہوا دیکھ کے اور فخر سے کہتے تھے حسین تمہیں جس کا بڑا زام تھا نا اس عباس کے اندر۔ اور ویسے ہی کربلا سے پہلے ظلم کا جو دیبا ہوا وہ یتیمان مسلم کا ہے، 2 دن پہلے شہادت گزری ہے۔ ان یتیموں کا بڑی مظلومی ہے کہ دیکھیے جب سب سے بڑی غربت، یہ فطرت کا تقاضا ہے۔ اگر آپ اس سے لڑنے جا رہے ہیں تو کبھی سوچا نہیں ہوگا آپ کے بچے کو ساتھ میں لے جائیں گے کہ چل میں کیسے لڑتا ہوں تو دیکھ، سارے زخم مجھ تک آئے، بچے تک کوئی آنچ نہ آئے۔ یہ فطرت کے تقاضے ہیں۔ نہ مسلم لڑنے کے لیے کوفے کو گئے تھے، نہ حسین نے لڑنے کے لیے لے آیا تھا، نہ حسین خود لڑنے کے لیے نکلے تھے۔ اسی لیے اہل و عیال کے ساتھ نکلے تھے کہ دنیا کو معلوم ہو کہ ہم امن پسند لوگ ہیں، اپنے اہل و عیال کے ساتھ گریں، ہم میدان میں نہیں جا رہے سب کو خدا حافظ کہیں۔ چنانچہ مسلم کے علم کا عالم یہ تھا کہ جب آ کے انہوں نے خطبہ دیا ہے تو جو شان بیان کی امام حسین کی، اللہم صلی اللہ محمد، کہ میں اس کا نقیب بن کے آیا ہوں جس کا بابا فاتح خیبر و خندق ہے، میں اس کا نقیب بن کے آیا ہوں جس نے رسول اللہ کی زبان چوسی ہے، سبحان اللہ، میں اس کا نقیب بن کے آیا ہوں جو دوش نبی کا سوار ہے، اس نے مجھے اپنا نقیب بنا کے بھی آیا ہے، اپنی جانب سے بھی آیا ہے، کہا کہ میری بیعت ایسے ہی ہے جیسے اس کی بیعت ہے، اور تم نے بلایا تھا انہیں، تمہاری دعوت پر آیا ہوں، خود سے نہیں آیا ہوں۔ تو گفتگو کا یہ کمال تھا حضرت مسلم کی کہ لوگوں نے آ کے 17,000 سے زیادہ لوگوں نے آ کے بیعت کی۔ سبحان اللہ، کیا کہنا۔ تو انہوں نے خط لکھا کہ کوفے کے لوگ آپ کے منتظر ہیں، ان کے دلوں میں آپ کی محبت ہے، لیکن کچھ عرصے میں قیامت گزر گئی۔ دیکھیے یہ بڑا آج کل اس پر میں ہر مجلس میں خاص طور پہ توجہ دلاتا ہوں کہ یہ بہت بڑا گناہ عظیم ہے غیبت، اور آج کل غیبت کا نیا ذریعہ جو ہے وہ ٹیلی فون بن گیا ہے۔ کسی کی کوئی بدتمیزی دیکھی ساری دنیا کو بھیجائی جا رہی کہ وہ فلانا شخص بدتمیزی کرتا ہوا پکڑا گیا۔ یہ غیبت ہے، اور یہ ایسے ہی ہے جیسے سگے مردار بھائی کا گوشت ہے۔ اللہ، اور غیبت جو آپ کو ملے گی وہ دشمنان اہل بیت کی صفت ہے۔ عمر سعد نے یزید کو خط لکھا، عمر سعد نے کہ کوفہ اب تیرے ہاتھ سے چلا۔ تو جب یزید کا نمائندہ آیا ابن مرجانہ ابن زیاد، تو اس نے ڈھونڈا کہ وہ کون سا شخص ہے جو اہل بیت کا دشمن ہے، تاکہ اس کو اعتماد میں اپنے اعتماد کے آدمی کو ساتھ رکھتا ہے۔ تو اس کو اطلاع ملی کہ یزید کو خط لکھنے والا عمر ابن سعد، تو اس کو بلا کے حسین کو قتل کرنے کا کام بھی تو کر، کیونکہ تیرے دل میں حسین کی دشمنی ہے۔
तूने यजीद को खत लिखा है। ये तारीख पे से बहुत कम पर्दा उठाया जाता है कि तारीख का एक ऐसा सियाह बाब है कि इसके बाप को चूंकि इसने इतना बड़ा जुर्म किया तो कहा कि जन्नती कैसा बनाया जाए, तो कहा कि अशरा मुबश्शिरीन जन्नत में उसके बाप का नाम लिख दिया। एक हदीस बनाई गई जिनको रसूलुल्लाह ने जन्नत की बशारत दी, उसमें एक उमर इब्न साद का बाप है, साद इब्न अबी वक्कास। क्यों? क्यों कि ये मौला कायनात की बैत नहीं किया, ये दुश्मन अहले बैत था, उसको जन्नत की सनद दे दिया मुसलमान दुनिया को बहकाने के लिए कि भाई जन्नत के मालिक हसनन ने रसूलुल्लाह ने कह दिया, बेशक तो हम क्या करें अपने लोगों को। तो कहा कि इनको भी जन्नत की बशारत दी थी, ये भी जन्नत में जाने वाले, हमारे वाले जो हैं 10, इसमें से सब के सब दुश्मन अहले बैत थे। तला का नाम लिखा है, जुबैर का नाम लिखा है, साद इब्न अबी वक्कास का नाम लिखा है, ये सब के सब जहन्नम में, जिन्होंने मौला से जंग की वो जन्नत पे क्या जाए। तो ये उमर साद वो मलून है जिसने इमाम हुसैन की शिकायत की, जिसके इनाम में इसको फौज की सरदारी दिया। और यहाँ मुस्लिम के साथ जब दगा हो चुकी, तो इस्लाम ऐसा मजहब है कि कहा गया है कि अगर तुम नेकियों का अंदाजा नहीं कर सकता इंसान, नेकियों को गिन नहीं सकता। देखिए किसी यतीम के सर पे शफकत से हाथ अगर फेरा तो बताया जाए इलाही करते रहे, लेकिन इसका जो शौहर था हारिस वो आया। तो उस दौर में मगरिब से पहले लोग घरों तक लौट जाते थे क्योंकि रात में रास्ता सफर नहीं किया जाता। तो आते उसने कहा कि मेरा घोड़ा मर गया, मैं रात दिन भर भागाता रहा घोड़े को और ढूंढता रहा। बड़ा इनाम का ऐलान किया गया है, मुझे इनाम हाथ नहीं आया। बार बार वो यही कहता था काश मुस्लिम के बच्चे मिल जाते और मुझे इनाम मिलता। देखिए दुनिया की लालच कैसे गुनाह करवाती है। एक इनाम के लालच में उसने तहैया कर लिया कि अगर मेरे हाथ आएंगे तो मैं नहीं छोड़ूंगा। और इधर बच्चों ने ख्वाब में देखा कि रसूलुल्लाह हज़रत मुस्लिम से फरमा रहे कि तुम्हारे बेटे तुमसे मिला चाहते हैं। बस 1 साल के बाद बाप को ख्वाब में देखा था, दोनों भाई एक दूसरे से बगलगीर होके रोने लगे। अब कमसिन बच्चे बाप को याद करके रो रहे थे, इधर हारिस नींद से उठा तो मुखातिल कहते कि उसके एक हाथ में चिराग था और एक हाथ में तलवार था। इस तरह उसने उस कमरे का दरवाजा खोला और उसके बाद देखा कि 2 कमसिन बच्चे नजर आ रहे। तो बस इतना पूछा कि तुम कौन हो। बच्चों ने जैसे ही कहा मुस्लिम के यतीम है, उसके बाद तारीख कहती है कि कभी तमाचे लगाए जा रहे थे, कभी बाल खींचे जा रहे थे, तो कभी खुशियां दी जा रही थी। कमरे से दालान आते आते बच्चों का लिबास तार-तार हो गया, चेहरा से मुंह से खून टपकने लगा, जुल्फें बिखर गई, अमामे गिर गए सर से और बच्चे कांपने लगे। और एक ही बात पता हमारा कसूर क्या है, हमें तू किस जुर्म की सजा दे रहा है। वो नहीं मानता नहीं था। हुक्म ये है कि अगर कोई जानवर को ज़िबा करना हो तो छुरी ना बताओ, लेकिन इसमें तलवार रखी, कहा सुबह तुम्हें इस तलवार से शहीद करूंगा। बच्चे रात भर अपनी मौत देखते रहे और हमसे बंधे हुए रहे। जब सुबह हुई तो उसने पहले गुलाम को हुक्म दिया, फिर बेटे को हुक्म दिया। दोनों ने कहा कि हम ये गुनाह अज़ीम नहीं करेंगे। तो चुनांचे ये मलून खुद लेके चला। रात के किनारे जब लाया तो वो मोमिना तड़पने लगी, तो इसने पहले तलवार उस मोमिना के लगाई। जब वो दुनिया से गुजर गई तो मुखातिल कहते हैं कि उससे पहले मोमिना को इन बच्चों ने मदारी अता की। पहले तो कहा कि खातून तो अपने घर चली जा, उसके बाद कहा कि मोमिना तो हमारे खातिर तकलीफ ना उठा, घर चली जा। लेकिन जब उसकी बेचैनी देखी तो बच्चों को अपनी माँ याद आ गई, तो तब के कहा कि ए माँ तू घर लौट जा। बच्चों ने मोमिना को माँ कह के मुखातिब किया, दर्जा अता किया कि तुझे हम अपनी माँ का दर्जा दे रहे हैं। तो उसे दर्जा शहादत मिला। और उसके बाद अब चाहता है कि छोटे भाई को कत्ल करे, तो बड़ा भाई कहता है कि मुझे माँ ने कहा था छोटे का ख्याल रखना, मैं कैसे देखूं तू भाई के गले पे तलवार चलाए। चाहता है कि बड़े भाई को कत्ल करे।